अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी। तो स्वीट लिसनर्स कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ जी। जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ, लेकिन उससे पहले तमाम सुनने वालों को, जो नए सुनने वाले हैं, पहली बार चैनल पर आए हैं, उन्हें खुशामदीद। आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। और इसके अलावा मेरा एक और चैनल भी है, निखत डायरी, आप उसे भी विज़िट कीजिए। वहाँ भी बहुत सारे मुकम्मल नावल मौजूद हैं। तमाम नावल्स की प्लेलिस्ट बनी हुई है अलग अलग, आप उन्हें विज़िट कर सकते हैं। जो नावल सुनना चाहें सुन सकते हैं और नावल सुनने के बाद अपनी राय का इजहार भी ज़रूर किया करें। आप सबके कमेंट्स देखकर मुझे बहुत खुशी होती है। मैं कोशिश करती हूँ कि सबके कमेंट्स का जो है वो जवाब दूँ, लेकिन अक्सर कमेंट्स ऐसे होते हैं कि उनकी नोटिफिकेशन मुझे नहीं मिलती है, बहुत दिन बाद मिलती है या बहुत देर से मिलती है। तो फिर जब भी मुझे नज़र आ जाते हैं या कोई और नोटिफिकेशन विज़िट करते हुए मेरी नज़र पड़ जाए तो फिर मैं कोशिश करती हूँ कि सबको जवाब दूँ, और अगर नहीं दे पाती हूँ तो माज़रत ख़्वाह हूँ, क्योंकि तमाम कमेंट्स की नोटिफिकेशन मुझे नहीं मिलती है। आप लोगों के कमेंट्स देखती हूँ, प्यारे प्यारे, अपनी मौजूदगी का आप एहसास दिलाते हैं, नावल के हवाले से अपनी राय का इजहार करते हैं, तो मुझे बेहद अच्छा लगता है। तो वो तमाम लिसनर जो खामोशी से नावल सुनते हैं और चले जाते हैं, तो वो भी अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया करें और बताया करें कि आप मुझे सुन रहे हैं और आपको कैसा लगता है। बातें ज़्यादा नहीं करते, बढ़ते हैं नावल की जानिब। और इस नावल की फरमाइश हमसे की है रंजना गुप्ता जी ने और सैफुल्लाह खान ने। नावल का नाम है रेगज़ारे तमन्ना और इसकी मुसन्निफ़ा है महा मलिक, और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 3। देखे ना खाला जानी, आप हार कर हमेशा यही करती हैं। वो उसे मुंह बसोर कर देखने लगा। अनीका ने मोहब्बत से उसका गुलाबी नरम चेहरा देखा और शरारत से उसके बाल बिगाड़ दिए। मैं नहीं बात करता आपसे, वो रूठ चुका था। अब मैं जीतने ही वाला था, आपने सब गोटें बखेर दी। जानू, मेरा हाथ गलती से लग गया ना, मैंने जानबूझकर तो नहीं गोटें बखेरी, उसने बड़ी मासूमियत से कहा। और आपको हमेशा ये गलतफहमी क्यों रहती है कि आप जीतने वाले थे? क्या पता आखिर में मैं ही जीत जाती। मुनीज़ा बेगम ने मुस्कुराते हुए खाला भांजे की बातें सुनी। क्यों तंग करती हो अनीका मेरे बच्चे को? उन्होंने उमर को बाहों में भर लिया। देखिए ना नानो, हमेशा मेरे साथ बेईमानी करती हैं, उसने झट शिकायत लगाई। अम्मी, कब तक अपना मगज़ खपाऊं? इसको तो सिर्फ छक्का फेंकना आता है, बाकी इसकी गोटें भी मैं चलाऊं और अपनी भी, और आखिर में जीतें भी लाजमन ये हजरत। और एक मरतबा जीत कर तो मौसूफ़ का जी ही नहीं भरता, 8-10 बारियां खेली जाएं। उसने उकताकर पैर फैलाए। मुनीज़ा बेगम हंस दी। तुम मेरे साथ खेला करो, मेरा बच्चा जितनी मरतबा कहेगा मैं उतनी ही मरतबा खेलूँगी। नहीं नानो, आपके साथ सिर्फ सोने में मज़ा आता है, खेलने में तो इबाद मामू और अनीका खाला जानी के साथ मज़ा आता है। उसने साफ कोई का मुजाहरा किया। मुनीज़ा बेगम मुस्कुरा दी। अनीका हंसने लगी। वो क्यों भाई? उसने हंसते हंसते पूछा। नानो को हराकर कोई अच्छा लगता है? मम्मा को हराकर भी अच्छा नहीं लगता, सिर्फ आपको और मामू को हराकर मज़ा आता है। अनीका की हंसी रुक गई। वो होंठ भींचकर मसनूई गुस्से से उसे देखने लगी। मुनीज़ा बेगम ने उसे सीने से लगा लिया था। नानो, मम्मा कब आएंगी? वो पूछने लगा। बस बेटा, आने वाली हैं तुम्हारी मम्मा, फिर सब मिलकर खाना खाएंगे। मम्मा को अपना हॉस्पिटल अच्छा लगता है, घर अच्छा नहीं लगता। उन्हें अपने मरीज़ अच्छे लगते हैं, हम अच्छे नहीं लगते। ऐसी बात नहीं है जानू, आपकी मम्मा डॉक्टर हैं और डॉक्टर का तो काम ही बीमारों की खिदमत करना है। तुम ये भी तो देखो, जब तुम्हारी मम्मा किसी को बीमार को ठीक करती हैं तो वो कितनी दुआएं देता होगा, उसके घर वाले कितना खुश होते होंगे, है ना? अनीका ने उसे खुद से करीब करके समझाया। खाला जानी, आप भी डॉक्टर बन जाएंगी, फिर आप भी हॉस्पिटल में रहा करेंगी, उसने मुँह बसोरा। इबाद मामू तो वैसे भी कभी कभी आते हैं जब उनके कॉलेज की छुट्टियाँ होती हैं, वरना तो वो लाहौर में ही रहते हैं। मैं क्या अकेला ही रहा करूँगा? क्यों बेटा, मैं जो होती हूँ आपके साथ, मुनीज़ा बेगम बोली। आपके साथ मैं बोर होता हूँ नानो। अनीका फिर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी थी। अंदर आती हुई शहला ने दिलचस्पी से कमरे का माहौल देखा। कौन से लतीफ़े सुना रहे हो अपनी खाला को? उसने बैग कॉर्नर टेबल पर रखा और माँ के करीब बैठ गई। आपका बकरात अपनी इल्मियत का भरपूर मुजाहरा कर रहा है। अनीका हंस रही थी। और साफ कोई अपने अरूज पर है। नानो की भरपूर मोहब्बत के जवाब में बेपनाह साफ कोई का मुजाहरा हो रहा है। शहला ने उमर का बाजू पकड़कर खुद से करीब कर लिया और उसकी पेशानी चूमी। कैसा है मेरा बेटा? ठीक हूँ, अगर बीमार हो जाऊँ तो अच्छा हो, वो बिगड़ा बिगड़ा सा बोला। खुदा ना करे, शहला दहल कर बोली।
ऐसी ख़राब बात क्यों की तुमने? फिर आप घर पर तो रुकेंगी ना मेरे पास, डॉक्टर तो बीमार के पास ही होता है। शहला ने उसे बाजुओं में भरकर कहा, एक बात बताऊं बेटा आपको मैं? बताएं। एक डॉक्टर के घर वालों को बहुत एहसार करना पड़ता है दूसरे लोगों की खातिर। अपने हिस्से का वक्त भी दूसरे लोगों को देना पड़ता है जब ये गाड़ी चलती है, वरना एक बेचारा डॉक्टर कहाँ कहाँ किस किस को पूरा पड़े। वो टुकर टुकर माँ की सूरत देखता रहा। आपके हिस्से का टाइम अगर मैं किसी और को देती हूँ तो इसका दुख मुझे भी होता है, लेकिन दूसरे लोगों के लिए ये वक्त कितना कीमती साबित होता है आपको इस बात का एहसास होना चाहिए। और फिर मैं आपको अकेला तो नहीं छोड़ती ना, आपकी नानो होती हैं, खाला चानी होती हैं, कभी कभार इबाद मामू भी आ जाते हैं। मेरे पापा तो नहीं होते ना, सब बच्चों के घर में पापा होते हैं, हमारे घर में तो पापा भी नहीं हैं, मम्मा भी चली जाती हैं। शहला के चेहरे का रंग बदल गया। उसने आहिस्तगी से उमर को खुद से अलहदा किया था। मैं चेंज करके आती हूँ, फिर सब मिलकर खाना खाएंगे। मुनीसा बेगम गहरी सांस भरकर उठ खड़ी हुई थी। अनीका ने उमर के सर पर चपत लगाकर उसकी नाक हिला दी थी। खाली पड़ा है पेट गिज़ा क्यों नहीं देते, जो दाल पकाई है खिला क्यों नहीं देते, इस आंत से उस आंत तक है दौड़ लगाते, चूहों को मारने की दवा क्यों नहीं देते। वो स्टील की प्लेट डाइनिंग टेबल पर औंधी किए बजा बजा कर गा रहा था। फिरदौस बेगम झल्लाकर किचन से बरामद हुई। अली सुधर जाओ तुम। किधर जाऊं खाली पेट, वो मस्खरेपन से बोला। कह जो रही हूँ पक रहा है खाना, तब तक सुनती रहिए मेरा गाना। या अल्लाह। उन्होंने माथा पीटना चाहा तो हाथ में थामी कफकीर माथे पर लगी। अली की हंसी निकल गई। मैं खींच कर मारूंगी यही कफकीर। उन्हें तैश आ गया, कहीं और जाता है ये फ़कीर। वो उठ खड़ा हुआ और शर्ट खींचकर जीन्स के अंदर करने लगा। जो दे उसका भी भला, जो ना दे उसका भी भला, फ़कीर साईं चाहते हैं। जाएगा अब चची या फूफी की दहलीज छूने, वो बड़बड़ाते हुए किचन में घुस गई थी। बाजी एक कप चाय बना दो। भारी गंभीर आवाज़ पर वो मुड़ी थी। अख्तर मियाँ किचन के दरवाजे की चौखट थामे खड़े थे। उनके माथे पर बल पड़ गए। बैठो बाहर, कदरे तवक्कुफ़ से वो बोली थी। मैं आती हूँ लेकर। वो मुँह ही मुँह में गुनगुनाते हुए किचन के बाहर पड़ी छोटी डाइनिंग टेबल पर बैठ गए। कुछ देर बाद फिरदौस बेगम चाय का मग लेकर बाहर आई थी। जीती रहो बाजी, शाद रहो, आबाद रहो। उन्होंने बड़ी तरंग में मग थामा। अख्तर तुम अपनी हरकतों से कब बाज आओगे? वो गुस्सा जब्त करने की कोशिश करते हुए बोली। हम तो मुसलसल बेहिस्सो हरकत ख्याल करते हैं खुद को बाजी। एक जमूद है ज़िंदगी पर तारी जो टूटता ही नहीं। आप कौन सी हरकत की बात कर रही हैं? उन पर फिरदौस बेगम के गुस्से का ज़रा असर ना हुआ था। बहुत इत्मीनान से चाय के घूंट भरते रहे। कोई ना कोई शोशा छोड़ते ही रहा करो। वो जैसे फट पड़ी। ये भी ख्याल नहीं कि यह हमारे बाबा का महल नहीं, बहन का ससुराल है। मैं कोई हाकिम वक्त नहीं हूँ यहाँ जो हर वक्त तुम्हारी शिकायतों पर कान लपेट कर बेनियाजी की चादर ओढ़े रखूँ। जानते हो फ़ारूक ने मुझे किस कदर जलील किया है। उनकी अम्मा ने संदेशा कहलवाया था कि अख्तर को किसी खूंटे से बांधो, और नहीं बंधता तो निकाल कर बाहर करो घर से। यहाँ हमारी बहन बेटियाँ हैं। हम ऐसे सर फिरे बेशरम कंगले फुकटों को कब तक पालें? हमने क्या किया है बाजी? वो जैसे जिच हुए। हमारा कसूर तो बतलाइए। उस रोज़ तुम बच्चों की महफिल में जा घुसे और हुस्न की देवी को देख देख कर अजब किस्म के अशार पढ़े। ज़रा शर्म ना आई तुम्हें? उसने जाकर माँ से शिकायत की और माँ ने फ़ारूक हसन को बुलवा भेजा। कैसा तमाशा बनाया तुमने सारे घर में। आह हुस्न की देवी, सच कहा बाजी, देवी ही तो लगती है। और अब तो जैसे शराब पुरानी होकर तो आतिशा हो जाए। हाय हाय। वो मुंह खोलकर कितनी ही देर उन्हें तकती रहीं। ये है मेरी सर्जिश का जवाब। अख्तर मियाँ तुम खुद तो डूबोगे, मुझे भी ले डूबोगे। अरे मैं कहती हूँ अब वो ब्याहता 2 बच्चों की माँ है, अब तो उसका पीछा छोड़ दो। हम उसका पीछा कब करते हैं बाजी? वो अफसुर्दगी से गोया हुए। वो जालिम शराब की मानिंद खुद ही नज़र आती है, खुद ही बुलाती है, खुद ही दूर भागती है। प्यासा तो बेइख्तियार है। फिरदौस बेगम भाई की सूरत देखती रह गई। उनका जी कट गया था। एक ही तो भाई था उनका, उनसे कई बरस छोटा, उन्हें अपनी औलाद की तरह अजीज़ था। उनकी शादी के वक्त वो 8-10 बरस का था। माँ बाप सर पर नहीं थे। वो उन्हें अपने साथ ही ससुराल ले आई थी। कैसी मिन्नतें की थी मैंने अम्मा की, पर तुम भी तो किसी काबिल होते। उनका भी क्या कसूर? अपनी लाडली बेटी कैसे दे देती 8 जमात पास निखट्टू को? ना किसी रोज़गार से ही लगे। भला क्या देखकर वो बेटी देती? हमारा दिल देखती। उनके लहजे में दर्द था। दिल यहाँ कौन देखता है? वो बड़बड़ाई। अज़रा बेगम की पढ़ाई पट्टियाँ आँख से उतरी तो शफीका हयात बेगम को कुछ सुझाई दे। वो तो आँख बंद करके उनके इशारों पर चलती हैं।
मैं बड़ी बहू हूँ, पहला हक मेरा बनता है, लेकिन हर काम में फोकियत अज़रा को हासिल है। हर मशवरा पहले उससे किया जाता है, फिर मेरी बारी आती है। कैसी नज़र थी मेरी राफ़े पर। इस ख़ानदान का सबसे काबिल और समझदार लड़का है। छोटा सा था तो मैं अपनी अरीशा को उसके साथ साथ रखती थी, लेकिन हुआ क्या, किसी ने भी मुझसे मशवरा लेना भी पसंद ना किया। मैं भी तहैया किए बैठी हूँ, अपने तीनों लड़कों के लिए इस ख़ानदान की एक लड़की ना लूँगी। माहीन अपने घर की हो गई, अल्लाह ने चाहा तो अरीशा के लिए उससे अच्छा रिश्ता आ जाएगा। हाशिम, अली और हमज़ा के लिए मैं गैर ख़ानदान की लड़कियां लाऊंगी और ऐसी लड़कियां कि दुनिया देखेगी। लाउंज से मुल्हिका बेडरूम में लेटी अरीशा के कानों तक माँ की आवाज़ साफ पहुँच रही थी। एक ठंडी सांस भरकर उसने तकिया उठाकर सीने पर रख लिया। बचपन से माँ ने जो ख्वाब आंखों की पुतलियों पर नक्श कर दिया था, कभी कभी वह चुभने लगता था। हर चंद के वो ख्वाबों के सहारे जीने वाली लड़की ना थी, वाज़ेह और प्रैक्टिकल सोच रखती थी, लेकिन फिर भी कभी कभी। अस्सलामुअलैकुम अम्मा, राबिया बेगम ने अंदर दाखिल होते हुए सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहो। शफीका हयात बेगम के लबों पर मुस्कुराहट आई। होती कहाँ हो तुम, कई कई दिन माँ को सलाम करने की फुर्सत भी नहीं मिलती तुम्हें। वो माँ के करीब बैठकर मोहब्बत से उनके पैर दबाने लगी। अच्छी तो हो। उन्होंने बेटी के कंधे पर हाथ रखा। जी अम्मा, अल्लाह का एहसान है, बहुत आराम से हूँ। राबिया आई है। अज़रा बेगम बड़े कमरे में दाखिल हुई थी। कैसी हो राबिया? शुक्र है अल्लाह का। भाभी आप सुनाएं, बच्चे कहाँ हैं? राफ़े और नाफ़े तो पिछवाड़े में पानी की मोटर ठीक कर रहे हैं। सिद्रा और सानिया किचन में हैं, कोई नई डिश बना रही हैं। इन मुए टीवी वालों को तो औरतों को सुघड़ बनाने का शौक़ चुराया है। महंगी महंगी चीज़ें बनाकर कोई अजीब सा खाना तैयार करके दिखा देते हैं। लड़कियां उसी वक्त भाइयों के पीछे कि अभी चीज़ें लाकर दो तो अभी हम बनाएं। बताओ ज़रा, सुबह राफ़े 500 की चीज़ें लाया है और बनेगा क्या? मुई स्वीट डिश। खाने के बाद सब एक एक दो दो चम्मच खा लेंगे। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। मैं 500 की सब्ज़ी में 10 दिन निकाल लेती हूँ। अरे तुम लोग अपने बच्चों से आजिज़ भी बहुत हो, शफीका हयात बोली थी। यह भी आजकल का फ़ैशन हुआ कि जो बात बच्चों के मुंह से निकले उसे पूरा करना माँ बाप का फ़र्ज़ ठहरे। गोया ये ज़्यादा से ज़्यादा मोहब्बत की निशानी हुई। हम तो अपने बच्चों को एक शेर की निगाह से देखते थे और फिर उन्हें उस बात पर इसरार की ताकत ना होती थी। आजकल के बच्चे बच्चियाँ तो उधम तूफ़ान मचा डालते हैं। 500 ये लड़कियाँ कल ले गईं तुमसे बोतलें पीने के बहाने। 500 का खर्चा आज करवा दिया। बाबा इनका मिनिस्टर लगा है कहीं। अब वो आपकी शेर की निगाह क्या हुई? अज़रा बेगम हंसते हुए बोली। हमारे बच्चों के लिए तो आप भी बकरी का सा कलेजा रखती हैं। मैं ना दूं पैसे तो आपसे ही सिफारिश करवाते हैं सारे। उस वक्त उनके इसरार की ताकत को कमज़ोरी में बदला करें ना। अरे बहू, वो क्या कहते हैं, असल से सूद प्यारा। बिल्कुल 16 आने सही कहा जिसने भी कहा। अपने बच्चों को तो डांट मार भी लेते थे। इन सब को देख कर जने कहाँ से प्यार उमड़ता है। और चालाक भी कैसे हैं सब के सब, नए से नया बहाना तराश कर लाते हैं। मैं तो अपने रखे हुए भी उठाकर दे देती हूँ। राबिया भी हंसने लगी। फिर भाभी को क्या कहती हैं? अरे हाँ, ध्यान आया, आशिर मियाँ आ रहे हैं। शफीका हयात चौंक कर बोली थी। अच्छा। राबिया बेगम को भी मुसरत हुई। कब? कल एकान का फ़ोन आया था। खुशी के मारे बावली हो रही थी। सही तौर से कुछ बतलाया भी नहीं। राफ़े का पूछ रही थी। उसे एयरपोर्ट भेजेगी आशिर मियाँ को लेने। हाशिम भी जाएगा। अच्छा। राबिया बेगम का चेहरा भी चमकने लगा था। अल्लाह उसकी खुशियाँ सलामत रखे। बहुत महसूस करती है आशिर की गैर मौजूदगी को। कितने दिनों के लिए आ रहा है? बता तो रही हूँ, उस दीवानी को कुछ ना सोचता था। बस इतना कहा, अम्मा परसों आशिर आ रहे हैं, राफ़े कहाँ है, उससे कहना मुझसे फ़ौरन बात करे। बस इतनी ही बात की। इसी असना में सानिया और सिद्रा 2 डोंगे उठाए अंदर दाखिल हुई थीं। अल्लाह, फुप्पो भी हैं। अस्सलामुअलैकुम फुप्पो। देखे तो कैसी कलरफुल डिश तैयार हुई है। उनके चेहरे चमक रहे थे। वालेकुम अस्सलाम। अभी तुम्हारी यही डिश गुफ्तगू का मौजू थी। क्या बनाया है? बनाया भी है या बिगाड़ा है? हंसता हुआ राफ़े अंदर आया था। खाकर देखें भाई, उंगलियां चबा जाएंगे, सानिया फ़ख्र से बोली। बशर्त ये कि उंगलियां तुम्हारी हुईं। वो फोल्ड की हुई आस्तीनें सीधी करने लगा। मेरी तो जब चबाइए जब डिश पसंद ना आए। अतालवी डिश है, इसका तो नाम ही इतना मज़ेदार था। भला क्या नाम था सिद्रा? कुछ अजीबो गरीब सा ही था। खैर छोड़ो, पेड़ मत गिनो। वो प्यालों में कस्टर्ड नुमा चीज़ डालने लगी। पाइनएप्पल इसमें, मैंगो इसमें, करीम इसमें। भला मज़ेदार क्यों ना हो? राफ़े ने चम्मच भरकर मुंह में डाला। ये सब चीज़ें वैसे ही मिक्स करके खाओ तो मज़ा देंगी। तुम्हारा क्या कमाल इसमें? जी हाँ, 2 घंटे हमने किचन में भाड़ झोंका है। वो झल्लाई। वो तो तुम्हारे बाल देखकर ही लगता है। हमज़ा बरामद हुआ।
رافع بھائی آپ یہاں دعوت شیراز اڑا رہے ہیں، وہاں نافع سمجھ رہا ہے آپ 4 منہ والا پیچکس لینے گئے ہیں۔ ارے یار میں بھول گیا، ذرا دوڑ کر دے آؤ۔ آپ اپنا پیالہ مجھے پکڑا دینا، میراتھن میں آپ حصہ لے لیں۔ یوں بھی نافع کے بس کی بات نہیں مشین کو صحیح کرنا، وہ صرف آپ کو اسسٹ کرتا ہے۔ ارے چھوڑو میرا پیالہ، یہ مجھے 500 کی قربانی دے کر ملا ہے، اسے چھوڑ کر میں کہیں نہ جاؤں گا۔ اور وہ آپ کا اسسٹنٹ، اسے بھی بلا لو دعوت تالیہ اڑانے کو۔ اللہ آپ سارے مل گئے تو ہماری ڈش کا دیوالیہ نکل جائے گا۔ ثانیہ گھبرا گئی۔ نکل جائے گا نہیں، نکل چکا۔ نافع اور علی بھی چلے آئے۔ ثانیہ اور سدرہ ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئیں۔ جاؤ ثانیہ، وردہ اور نائمہ کو بھی بلا لاؤ، ہاشم کو بھی دیکھو، گھر پر ہو تو اسے بھی بلا لو، سب مل کر کھاؤ۔ عذرا بیگم نے بیٹی سے کہا۔ جی امی، اس نے سر ہلایا اور بے بسی سے اٹھ کر چل دی۔ اس نے اپنی سب کتابیں اور نوٹس وغیرہ نکالے ہوئے تھے اور اب بیٹھ کر انہیں تسلی سے دیکھ رہی تھی۔ وہ ان سب کی درجہ بندی کر کے ترتیب سے رکھنا چاہتی تھی۔ کئی دنوں سے وہ یہ کام کرنے کا سوچ رہی تھی، لیکن ہر مرتبہ سستی آڑے آ جایا کرتی۔ آج اس نے یہ کام کرنے کا تہیہ کر ہی لیا تھا۔ یوں بھی اب وہ سوچتی تھی کہ فارغ اوقات میں زیادہ سے زیادہ پڑھائی کرے۔ بی اے کا امتحان اس نے یوں ہی معمولی سی تیاری کے ساتھ دیا تھا، لیکن ایم اے وہ پوزیشن کے ساتھ کرنا چاہتی تھی۔ اس کے لیے مکمل توجہ کے ساتھ پڑھائی کی ضرورت تھی، جو وہ دادی کی اچانک وفات کے بعد سے اب تک نہ کر سکی تھی۔ اس کا ذہن متاثر ہوا تھا، سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں مفلوج ہوئی تھیں، سو اب وہ اطمینان اور تسلی سے بیٹھ کر اسی کمی کو پورا کرنے کا عزم کیے ہوئے تھی۔ دروازہ بجا تو اسے کوفت ہوئی۔ کتنے موڈ کے ساتھ وہ کتابیں لے کر بیٹھی تھی۔ ہر مرتبہ اس کے ساتھ یہی ہوتا تھا۔ محلے والے اس کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھنے کے چکر میں اس کے آرام اور سکون میں بھی مخل ہو جایا کرتے تھے۔ اس نے اٹھ کر دروازے کی چٹخنی گرائی، باہر نفیسہ خالہ کھڑی تھیں۔ آئیں خالہ، اس نے چہرے پر مسکراہٹ سجائی۔ ٹھیک ہو بیٹی؟ وہ پیر گھسیٹتی چلی آئیں۔ جی شکر ہے خدا کا۔ پڑھ رہی تھیں؟ انہوں نے حالات کا بغور معائنہ کیا۔ جی، وہ منمنائی۔ جانتی تھی کہ اب خالہ گھنٹہ بھر سے پہلے ٹلنے والی نہ تھیں۔ وہ تو جاتے جاتے دروازے پر ہی آدھا گھنٹہ نمٹا دیا کرتی تھیں۔ کئی مرتبہ خدا حافظ کہتی اور پھر انہیں کوئی نیا خیال چھیڑ جاتا۔ اچھا پڑھو پڑھو، میں تو یوں ہی نگاہ مارنے چلی آئی تھی۔ وہ چارپائی پر بیٹھ گئیں۔ اکیلی بچی ہو، بار بار دھیان تمہاری طرف جاتا ہے، میں تو اپنے سکون سے گئی۔ بھلا بتاؤ چین کی نیند سو سکتی ہوں؟ دھیان تو تم میں اٹکا رہتا ہے۔ رابعہ مسکرا دی۔ کیوں فکر کرتی ہیں خالہ جان؟ میں نے کئی مرتبہ سمجھایا ہے آپ کو، میں بالکل اطمینان سے رہتی ہوں، نہ کوئی خوف، نہ ڈر، نہ کھٹکا، نہ اندیشہ۔ آپ سب لوگ میرے آس پاس بستے ہیں، دیوار سے دیوار ملتی ہے، پھر بھی میں ہر وقت دروازے کھڑکیاں بند کر کے رکھتی ہوں۔ کبھی آپ کو دروازہ کھلا ملا؟ وہ تو سب ٹھیک ہے بیٹی، لیکن مجھ سی بڈھیوں کو تو وسوسے ستاتے ہی ہیں۔ تم ماشاءاللہ جوان ہو، بہادر ہو، تم دنیا کو اپنی نظر سے دیکھتی ہو، جو معصوم اور شک سے صاف ہوتی ہے۔ ہم بوڑھے لوگوں کو تو وقت یوں بھی شکی مزاج بنا جاتا ہے۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگیں۔ اور پھر تمہیں بھلا زمانے کی کیا پہچان؟ یہاں تو شیطان بھی فرشتے کا روپ بدل کر آتا ہے۔ شیطان بن کر آئے تو لوگ لاہور پڑھ کر بھگا نہ دیں۔ ربیہ ان کے پاس بیٹھ گئی۔ آج نفیسہ خالہ کی باتوں میں فلسفے کا کچھ زیادہ ہی رنگ ملا ہوا تھا، اور ایسا تبھی ہوتا تھا جب ان کے پاس کرنے کو کوئی اہم بات ہوتی، ورنہ زیادہ تر تو وہ محلے میں گردش کرتی خبروں پر تبصرے سے گفتگو کا آغاز کیا کرتی تھی۔ کیا بات ہے خالہ؟ اہلو بات کیا ہونی؟ کچھ نہیں، بھلا بتاؤ۔ وہ پھیکی سی ہنسی ہنس دیں۔ پریشان ہو گئی؟ نہیں، پریشانی کی کیا بات خالہ جان، آپ جیسے بھلے لوگ میسر ہیں۔ بھلے مانسوں میں بھی برے لوگ چھپے بیٹھے ہوتے ہیں بیٹی، وہ تذبذب سے بولیں۔ یہ بتلاؤ تمہارا دور پار کا کوئی عزیز رشتہ دار نہیں جس کے پاس تم یہ تنہائی کے چند دن گزار لو اور دنیا کی بری نظروں سے بھی بچی رہو؟ کوئی تایا، ماما، چچا، پھوپھا کوئی تو ہوگا؟ پتہ نہیں خالہ، وہ اداس ہو گئی۔ دادی جان تو کبھی اس موضوع پر بات ہی نہ کرتی تھی۔ مجھے تو اب ہوش آیا ہے کہ دنیا میں انسان کے اتنے رشتے ناتے ہوتے ہیں۔ میرے ذہن نے تو حالات و واقعات سے خود بخود ہی یہ اخذ کیا ہوا تھا کہ دادی جان کے سوا میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ نہ کبھی میں نے پوچھا، نہ انہوں نے بتایا۔ دادی کے سامان سے تمہیں ایسا کچھ نہ ملا جو تم اندازہ کرتی اس بات کا؟ کوئی خط، کسی کی کوئی چٹھی؟ ربیہ کے ذہن میں وہ تصاویر اور کاغذات گھوم گئے جو دادی کے صندوق میں پڑے تھے۔ ہاں خالہ جان، کچھ خط وغیرہ پڑے تو ہیں، لیکن میں نے ابھی پڑھے نہیں۔ بھلا بتاؤ۔ انہوں نے اس کی کم عقلی پر ماتھا پیٹا۔ اے ہے بیٹی، ایسی معصومیت بھی انسان کو نفع نہ دے، نقصان ہی دے۔ پڑھ کر دیکھو تو کیا لکھا ہے ان میں؟ اچھا، میں آج دیکھتی ہوں خالہ۔ وہ پریشان سی ہو گئی۔ لیکن بات کیا ہے، آپ بتاتی کیوں نہیں؟
دیکھو بیٹی، بات یہ ہے کہ تمہاری سکینہ بوا کے جو بہنوئی ہیں عرفان شوکت صاحب، ان کی نظر اب تمہارے مکان پر ہے۔ سکینہ کے مکان اور تمہارے مکان کو ملایا جائے تو اچھا بھلا رقبہ بنتا ہے۔ وہ یہاں بڑے پیمانے پر چوڑیوں کا کام کرنا چاہتے ہیں تاکہ محلے کی غریب عورتوں کو کم اجرت دے کر زیادہ منافع کمایا جائے۔ اب سکینہ تو اپنا مکان بیچنے کو تیار ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ تم بھی اپنا مکان اونے پونے انہیں بیچ دو تاکہ وہ دونوں مکان ملا کر بڑی جگہ پر تعمیر کر سکیں۔ آم کے آم گٹھلیوں کے دام۔ سکینہ آج میرے پاس آئی تھی، اس پر تو بہنوئی کا جادو چل گیا ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ تم بھی مکان بیچنے پر رضامند ہو جاؤ۔ ربیہ کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ لیکن خالہ جان، میں کیوں اپنا گھر بیچوں؟ اور پھر میں جاؤں گی کہاں؟ یہ گھر تو میری پناہ گاہ ہے، میری دادی کی نشانی۔ جب ہی تو کہتی ہوں تمہیں کسی عزیز رشتہ دار کے گھر جا کر رہو۔ یہاں تالا ڈال دو ورنہ یہ لوگ تمہیں تنگ کریں گے۔ وہ کمبخت پیسے والا آدمی ہے بھی پورا بدماش، کہیں تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ ربیہ سوچ میں پڑ گئی۔ اس طرح کے حالات کا تو اس کے وہم و گمان میں بھی نام و نشان نہ تھا۔ اور سکینہ بوا، اسے یقین نہ آتا تھا، وہ بھی۔ ارے بیٹی، اچھوں کا ایمان ڈگمگا جاتا ہے۔ سکینہ کو اس نے الٹے سیدھے خواب دکھلائے ہیں کہ کارخانے کی انچارج بنا دے گا، بعد میں کہیں گھر بنوانے میں بھی مدد دے گا۔ بس وہ آ گئی اس کی باتوں میں۔ اور پھر اس کا تو بہنوئی ہے، ہو سکتا ہے اس کے ساتھ کوئی رعایت مروت برتے، لیکن تم سے اس کا کیا واسطہ؟ تمہیں تو وہ منہ ٹھگنے کی کوشش کرے گا۔ ربیہ مزید پریشان ہو گئی۔ میں سوچتی ہوں خالہ جان، وہ اتنا ہی کہہ سکی۔ ہرا رنگ اسے پسند تھا، بے حد پسند تھا۔ بقول اس نے جب ایکان کو پہلی مرتبہ دیکھا تو وہ ہرے رنگ کا لباس پہنے ہوئے تھی۔ یوں بھی وہ زندگی کی روزمرہ کی باتوں میں بھی اپنی پسند کا اظہار کر دیا کرتا تھا۔ کوئی چیز خریدتا اپنی پسند کے رنگ کو ضرور ملحوظ خاطر رکھتا تھا۔ ایکان کی وارڈروب ہرے رنگ کے ملبوسات سے بھری پڑی تھی۔ اس کی جیولری میں زیادہ تر ہرے موتی یا نگ ہوتے۔ ہری چوڑیوں سے ڈبے کے ڈبے اٹے پڑے تھے۔ بچوں کے کپڑوں میں بھی اسی رنگ کا تناسب سب سے زیادہ تھا۔ ایکان کو گلابی رنگ پسند تھا۔ ان کی شادی ہوئی تو عاشر نے بیڈ روم میں گلابی پینٹ کروایا۔ فرنیچر بھی گلابی اور سفید رنگ میں تھا۔ پردے گہرے گلابی تھے۔ قالین سفید تھا، اس پر مگر گلابی پھول تھے۔ ان کا بیڈ روم بے حد خوبصورت لگتا تھا۔ لیکن آج اس بیڈ روم کی حیت تبدیل ہو چکی تھی۔ دیواروں پر بہت ہلکا پستئی رنگ ہو چکا تھا۔ فرنیچر تبدیل ہو گیا تھا۔ فریش گرین کلر کا کارپٹ دیوار تا دیوار اپنی بہار دکھلا رہا تھا، جیسے پیروں تلے سرسبز گھاس ہو۔ پردے مونگیا رنگ کے تھے جن پر سنہری پتے دھیرے سے اپنی چمک کبھی کبھی دکھاتے تھے۔ سائڈ ٹیبلز پر خوبصورت سنہری میٹ بچھے تھے۔ فینسی لائٹس کی مدھم حسین روشنی میں سنہری اور سبز رنگ ماحول کو بہت پرفسوں اور رومان انگیز بنا رہے تھے۔ اس نے بنظر غیر ہر شے کا جائزہ لیا، پھر مطمئن ہو کر کمرے سے نکل آئی۔ ایمان اور مومن لاؤنج میں بچھے کارپٹ پر بیٹھے سلانٹی کے پیکٹ سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ وہ ان تک چلی آئی۔ میرے پیارے پیارے بچے کیا کر رہے ہیں؟ اس نے دونوں کو باہوں میں بھر لیا۔ ماما سلانٹی کھائیں۔ مومن نے اس کے منہ میں ڈالی۔ وہ ان کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ 2 دن سے وہ اسی مصروفیت کا شکار تھی۔ پورا گھر بدل ڈالا تھا، ہر شے میں اس کی پسند کا خیال رکھا تھا۔ اپنے لیے بھی وہ ہنگامی بنیادوں پر ایک سبز سوٹ خرید کر لائی تھی، ساتھ میں سفید اور ہرے موتیوں والی خوبصورت چپل بھی لی تھی۔ پارلر سے فیشل بھی کروا لیا تھا، یعنی کہ ہر طرح کی تیاری مکمل تھی۔ بس اب اس کی آمد کا پل پل گننا رہ گیا تھا۔ ماما، مومن نے اسے دھیان سے چونکایا۔ اس نے گہری سوچ سے باہر آ کر بیٹے کی صورت دیکھی۔ پاپا کب آئیں گے؟ وہ بھرپور طریقے سے مسکرا دی۔ کل۔ ہاشم تیز چلاؤ نہ گاڑی، وہ جھلائی تھی۔ ایسا لگتا ہے گدھا گاڑی میں بیٹھی ہوں۔ یہ رافع جو آگے بیٹھا ہے، وہ مسکرایا۔ گدھا گاڑی ہی ہے، ویسے گاڑی آپ کھینچ رہے ہیں، اطلاعاً عرض ہے، وہ طنز سے بولا۔ یہ ذرا مختلف قسم کی گاڑی ہے، اس میں گدھا برابر میں بیٹھا ہوتا ہے۔ اس کا اطمینان قابل دید تھا۔ رافع نے سیاہ گلاسز کے عقب سے اسے دیکھا۔ تم غالباً میرے ہینڈسم نظر آنے سے جل رہے ہو۔ ہینڈسم پیدائشی طور پر ہوتے ہیں جیسا کہ میں۔ جینز پہن کر کالا چشمہ چڑھا لینے سے کوئی ہینڈسم نہیں بن جاتا، ہاشم نے اسے چڑھایا۔ خیر اب یوں تو مت کہو۔ پیچھے بیٹھی ایکان چپ نہ رہ سکی۔ رافع تو خاندان کا سب سے وجیح لڑکا ہے۔ یہ تو آپ زیادتی کر گئیں پھپھو، ہاشم خفا ہوا۔ یعنی آپ نے مجھ سے حسین نوجوان کو نمبر 2 کر دیا؟ رافع اطمینان سے مسکرا رہا تھا۔ ہاں تم بھی گڈ لکنگ ہو، وہ بولی۔ ہائے مزید زیادتی، جیسے دل رکھ رہی ہوں، وہ مزید خفا ہوا۔ جائے میں نہیں تیز گاڑی چلاتا، گھنٹہ بھر انتظار کرواؤں گا آپ کے صاحب کو۔ اللہ، ہاشم سچ بولنے کی تو سزا نہیں ہوتی،
सज़ा तो झूठ बोलने की होनी चाहिए। किस दौर में जी रही हैं डियर फूफो? वो हंसा। अब तक पुरानी इक़्तिदार में ज़िंदा हैं। यहाँ तो सच बोलने वाले के लिए गोली है, सर दर्द की नहीं बंदूक की। भाई मुझसे ख़तरनाक बातें मत करो, मेरा मूड आज बहुत अच्छा है। वो तो आपकी तैयारी से ज़ाहिर है। उसने बैक व्यू मिरर से उसे देखा। बस नथ टीके की कसर है। एकान को हंसी आ गई। राफ़े ज़रा एक चपत लगाओ इस बदतमीज़ के। राफ़े ने झट एक मुक्का उसके बाजू पर रसीद किया। अरे बदतमीज़ शख्स, वो बिलबिलाया। डियर फूफो ने चपत कहा था, तुम्हें चपत और मुक्के में फ़र्क नहीं पता? नहीं, इत्मीनान से जवाब दिया। ये मुक्का और ये चपत। उसने गियर छोड़कर उसे दोनों अशिया से नवाजा। राफ़े ने बिलबिलाकर उसे देखा। एकान की हंसी छूट गई। तौबा तौबा, एक से बढ़कर एक मॉडल है हयात विला में। आप तो बहुत खुश हैं हयात विला से जाकर? राफ़े हंसा। हाँ खुश तो हूँ। उसके लबों पर दिलफरेब मुस्कुराहट रक्सा हो गई। वो बाहर गुजरते मनाजिर देखने लगी। एयरपोर्ट की इमारत दूर से ही नज़र आ रही थी। कागजात सामने फैलाकर उसने बगौर जायज़ा लिया। उनमें कई खतूत थे। उसने एक ख़त मुंतखब किया और खोलकर पढ़ने लगी। लिखा था, प्यारी अम्मी जान, अस्सलाम वालेकुम। रबिया ने हैरानी से कागज़ सीने से लगा लिया। अम्मी जान, क्या मतलब? इसका मतलब ये हुआ कि ये ख़त मेरी फूफो का है। ना जाने क्यों उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा था। ज़िंदगी में पहली मर्तबा उस पर यह इंकशाफ होने जा रहा था कि उसके खूनी रिश्ते मौजूद हैं। कागज़ को एक मर्तबा फिर सीधा करके उसने सतूर पर निगाह दौड़ाई। लिखा था, आपका ख़त मिला और एक मर्तबा फिर हालात का अंदाज़ा हुआ। जो वाक़यात आपने तहरीर किए हैं वो हालात की संगीनी का पता देते हैं। अहमद जहाँ ज़ेब से कहिए कि दुनिया में एक हुस्न ही सबसे बड़ी हकीकत नहीं, हुस्न 4 दिन का किस्सा है। काश मैं आपके पास होती तो मामलात को सुलझाने की कोशिश करती। यहाँ तो ये हाल है कि सांस लेने से पहले मुनव्वर मियाँ से इजाज़त लेना पड़ती है। बहरहाल आपकी जानिब से अहमद जहाँ ज़ेब को कोई छूट या नरमी का रवैया ना मिले, इतना कहे देती हूँ। उसकी आंखों पर जो पट्टी बंधी है चंद रोज़ में उतर जाएगी। आप खातिर जमा रखिए। तसव्वुर और तमद्दन नानी अम्मा को सलाम लिखवाते हैं। तराना और तमन्ना को भी आपकी जानिब से बहुत प्यार दिया था। अभी भी खेलती फिर रही हैं। बाकी सब खैरियत है। आपकी बेटी बल्कीस बानो। रबिया हैरत से ख़त को देखती रही, तादेर तकती रही। अहमद जहाँ ज़ेब उसके लिए बेहद पुरकशिश नाम था। इस ख़त में उसकी समझ में आ सकने वाली कोई बात ना थी, फिर भी वो ख़त पढ़ना उसे बेहद अच्छा लगा था। उसमें अहमद जहाँ ज़ेब का जिक्र था। इस ख़त में अहमद जहाँ ज़ेब के वजूद का एहसास बंद था। ख़त पढ़ने से वो एहसास चंद लम्हों के लिए जी उठा था। चंद लम्हों के लिए जैसे अहमद जहाँ ज़ेब जी उठा था। रबिया अहमद जहाँ ज़ेब। आज तक वो ये नाम महज अपने नाम के आगे लिखती आई थी और बस वो इतना ही जानती थी कि नाम के आगे बाप का नाम लिखा जाता है। उसे महज इतना ही इल्म था कि उसके बाप का नाम अहमद जहाँ ज़ेब था। दादी, मेरे अम्मी अब्बू कहाँ हैं? एक नन्ही बच्ची सवाल करती। बहुत दूर, बहुत दूर, दादी ख्वाब बनकर जवाब देती। अल्लाह मियाँ के पास। जवाब में एक सर्द आह। सो जाओ बेटी, रात हो चुकी है, वो उसे थपकती। रबिया आंखें मूंद लेती। दादी, मेरी अम्मी कैसी थीं? एक कदरे समझदार लड़की सवाल करती। दादी चंद लम्हों के लिए बिल्कुल खामोश हो जाती। बताएं ना, अच्छी थीं, प्यारी थीं, बताएं ना। रबिया, दादी की आवाज़ में तनबीह होती। रबिया यकदम चुप हो जाती, फिर वो ये सवाल करना ही भूल गई। दादी, मेरे अब्बू आपके इकलौते बेटे थे? किसी तरंग में आकर वो पूछ बैठती। काम करती दादी जान के हाथ रुक जाते। दादी जान की जानिब से कोई जवाब ना आता। यकायक उसे एहसास होता कि दादी जान रो रही हैं। उनके चेहरे पर खामोश आंसू बह रहे हैं। वो जल्दी से उठकर उनसे लिपट जाती। सॉरी दादी, अब नहीं पूछूंगी। एक मोहर थी जो कभी ना टूटी, एक कुफल था कभी ना खुला, एक राज था सो अब सो रहा था दादी के साथ उनकी कब्र में। रबिया ख़त को सीने से लगाकर आंखें मूंद कर लेट गई। फ़िलहाल वो अहमद जहाँ ज़ेब के चंद लम्हों के लिए जी उठने के एहसास के साथ रहना चाहती थी। ये लीजिए आशिर भाई, चटखारेदार सूं करते जायकों से अपनी ज़ुबान को रोशनास कराएं। वो जायके जो आप भूल चुके हैं। मुझे तो आपकी मुस्कुराहट तक फीकी फीकी लग रही है, हमज़ा कह रहा था। आशिर ने हंसते हुए सालन का डोंगा थामा और सामने बैठी एकान को शरीर निगाहों से देखा। जायके भूला तो नहीं, तरस ज़रूर गया हूँ। उसके लहजे में शरारत थी। एकान जज्बत सी हुई। कनखियों से उसने हाज़रीन महफिल के मुशाहिदात नोट किए, फिर नज़रें बचाकर उसे घूरा। उसकी शरीर मुस्कुराहट शरीर तर हुई। एकान हाथ में थामा हुआ नवाला मुँह तक ले जाना भूल गई। गहरी स्याह आँखें
زندگی کے احساس سے جگمگاتی ہوئی، سیاہ مونچھوں تلے مسکراتے گلابی ہونٹ، خاموشی میں بھی بہت کچھ کہتے ہوئے، لوگوں کی پرواہ نہ کرتے گرم جوش احساس، شدتوں سے اپنی جانب متوجہ کرتے ہوئے جذبے۔ وہ سب کچھ بھول بھال کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ کھنکارا۔ ایکان چونک اٹھی، چور سی بن کر کھانا کھانے لگی۔ وسیع ہال کے ایک سرے سے لے کر دوسرے سرے تک دسترخوان بچھا ہوا تھا۔ عاشر کو ایئرپورٹ سے لے کر وہ لوگ سیدھے حیات ولا چلے آئے تھے، جہاں شفیقہ حیات بیگم نے ان کے اعزاز میں دعوت کی تھی۔ اس وقت پورا خاندان دسترخوان پر جمع تھا۔ فاروق، حسن، فردوس بیگم، ان کے تینوں بیٹے ہاشم، حمزہ اور علی، ماہین اور اس کا شوہر تسنیم بھی مدعو تھے۔ اس کا بیٹا حسام عریشہ کی گود میں بیٹھا کھلکھلا رہا تھا۔ سلجوق حسن اور ان کی اہلیہ عذرا بیگم نے دعوت کا اصل اہتمام کیا تھا۔ رافع، نافع، ثانیہ اور سدرا بھی موجود تھیں۔ رابعہ بیگم بھی اپنی تینوں بیٹیوں کے ہمراہ صبح سے وہیں تھیں، بلکہ دعوت کا سارا انتظام انہوں نے ہی سنبھالا تھا۔ رائمہ کل سے آئی ہوئی تھی، اس کے شوہر افتخار بھی آفس سے سیدھے وہیں آ گئے تھے۔ وردہ اور نائمہ ثانیہ سدرا کے ہمراہ کھڑی منتظمین کا رول پلے کر رہی تھیں۔ گویا حیات ولا سے تعلق رکھنے والے سبھی افراد وہاں موجود تھے۔ دسترخوان پر رنگا رنگ ڈشیں لڑکیوں کے بے پناہ شوق کی مرہون منت تھیں۔ سبھی نے مل جل کر سارا کام انجام دیا تھا۔ بھئی ہر چیز اعلیٰ درجے کی بنی ہوئی ہے۔ عاشر نے کھانے کو سراہا۔ لیکن اس چکن بریانی کا جواب نہیں، میرا تو اس سے جی نہیں بھرتا، یہ کسی خاص بندے کی پکائی ہوئی لگتی ہے۔ اس نے منتظمین کی جانب دیکھا۔ پھر آپ نمبر لے گئیں، ثانیہ نے وردہ کو گھورا۔ وہ مسکرانے لگی۔ بھئی سب نے مل جل کر ہی سارا کام کیا ہے، مجھ اکیلی کا کیا کمال اس میں؟ زیادہ انکساری نہ جتائیں، حمزہ نے اسے دیکھا۔ یہ بریانی اپنی زبان آپ کہہ رہی ہے کہ اسے کس نے پکایا ہے؟ وردہ، سو نائس آف یو۔ عاشر نے اسے دیکھا۔ وہ شرمندہ شرمندہ سی نظر آنے لگی۔ چکن بروسٹ عریشہ نے بنایا ہے، فردوس بیگم بولی تھیں۔ کھا کر دیکھو عاشر، عریشہ بھی بہت ماہر ہے نت نئے کھانے بنانے میں۔ ماہین کہا مار کر ہنس دی تھی۔ جب تک میری شادی نہیں ہوئی تھی عریشہ کو یہ بھی علم نہیں تھا کہ چنے کی دال کون سی ہوتی ہے اور ماش کی کون سی۔ ماش کی دال پکاتے تو ناک بھوں چڑھا کر کہتی، چنے کی دال کا صرف حلوہ اچھا لگتا ہے، آپ سالن کیوں بنا لیتی ہیں اس کا؟ سبھی ہنس دیے تھے۔ عریشہ جھینپ گئی۔ ماہین کی نظریں ماں سے ٹکرائیں تو اسے احساس ہوا کہ وہ اسے کڑے تیوروں سے گھور رہی ہیں۔ اسے اپنا قصور تو سمجھ میں نہ آ سکا، البتہ کسی غلطی کے سرزد ہو جانے کے احساس سے وہ خفیف سی ہو گئی۔ اختر ماموں نظر نہیں آئے؟ تسنیم کو خیال آیا۔ کہاں ہوتے ہیں خالہ جان؟ فردوس بیگم خاصی پریشان سی ہو گئیں۔ سبھی لوگ خاموش ہو گئے تھے۔ ہاں وہ، اس غریب کو کس نے پوچھا؟ انہیں ایک ہی جواب سوچا۔ شفیقہ حیات نے بہو کو کڑے تیوروں سے دیکھا ضرور، پھر داماد کی موجودگی کا خیال کر کے خاموش ہو گئیں۔ صدقے جاواں، علی نے آم کی کاشوں سے بھری ڈشیں آتی دیکھیں تو نعرہ بلند کیا۔ اصل چیز تو اب آئی ہے، دسترخوان کی رونق، معدے کی ٹھنڈک، کنگ آف فروٹس۔ اس کا آم مکمل ہونے سے پہلے ہی نائمہ اور ثانیہ اسے منہ چڑھاتی آگے بڑھ گئیں۔ ڈش کو تھامنے کے لیے بڑھا اس کا ہاتھ ہوا میں لہراتا ہی رہ گیا۔ ناٹ فیئر، اس نے احتجاج کیا۔ یہ لو ڈیئر، نافع نے ڈش پکڑ کر اس کی جانب بڑھا دی۔ ہاں، اسے اطمینان ہوا۔ یہ لڑکیاں تو میری خوراک دیکھ دیکھ کر جلتی ہیں، خود ان سے تو چونٹی جتنا بھی نہیں کھایا جاتا۔ چونٹی جتنا؟ عاشر نے آنکھیں پھیلائیں۔ چونٹی جتنا کون کھا سکتا ہے میرے بھائی؟ عام ہو تو میں چونٹی جتنا بھی کھا سکتا ہوں۔ وہ مزے سے کاشیں اڑانے لگا۔ غضب کی شے بنائی ہے میرے مولا نے، صدقے جاواں۔ باغ کا گوشہ ہو اور ایک بڑا سا سندڑی ہو اور بندے کو کیا چاہیے؟ اس نے مزید گل افشانی کی۔ جی ہاں، نائمہ جل کر بولی۔ سندڑی ختم بھی ہو جائے تو یہ گٹھلی پر تادیر ماؤتھ آرگن بجاتے ہیں۔ حاضرین محفل ہنس دیے۔ سبھی جانتے تھے وہ آم کا دیوانہ ہے۔ کھانے کے بعد چائے کافی کا دور چلا۔ جس کسی نے گرمی سے گھبرا کر چائے کافی سے معذرت کی، اسے کولڈ ڈرنک تھما دی گئی۔ ہاں بھائی، کچھ اشعار ہمیں بھی سناؤ، عاشر نے ینگ گروپ سے فرمائش کی۔ ایکان ایسے ایسے من گھڑت شعر سناتی ہے تم لوگوں کے کہ میں شدت سے تمہاری محفل میں شرکت کا خواہاں تھا۔ رافع، وہ کیا غزل بنائی تھی؟ عید الفطر کی رات تھی، شب بھر ہوا خرچہ نرا۔ عاشر بھائی، پوری رات پلک جھپکتے گزر جائے گی آپ کی اگر یہ موضوع چھیڑا آپ نے، ہاشم نے کہا۔ رات؟ وہ زیر لب بڑبڑایا، پھر چونک کر اس نے رسٹ واچ دیکھی۔ رات کے 10 بج رہے تھے۔ رات تو کسی کے نام ہے بھائی، وہ بہت دھیرے سے بولا۔ سوائے اس کے کوئی نہ سن سکا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ سوئی ہوئی ایمان کو اس نے مومن کے برابر لٹایا اور جھک کر اس کا ماتھا چوم لیا۔ کتنی پیاری ہو گئی ہے، چھوٹی سی تھی جب گیا تھا میں،
اس کے مننے مننے ہاتھ پاؤں یاد آتے تھے تو میرا دل اسے پیار کرنے کے لیے مچل اٹھتا تھا۔ اب تو گول مٹول سی ہو گئی ہے اور گندی بچی میرے پاس آتی بھی نہیں بھائی، اسے بتاؤ میں اس کا پاپا ہوں۔ اس نے چہرہ گھما کر پاس بیٹھی ایقان کو دیکھا جو دلچسپ نگاہوں سے اسے بچوں کے پاس بیٹھا دیکھ رہی تھی۔ ایک ہاتھ گال کے نیچے رکھا ہوا تھا۔ عاشر نے اس کی شربتی آنکھوں میں ہلکورے لیتی محبت کی مٹھاس کو دیکھا۔ لمحہ بھر کے اندر اس کا موڈ تبدیل ہو گیا۔ اور مجھے یہ بتاؤ کہ میں تمہارا کون ہوں؟ وہ اس کے قریب ہوا۔ وہ ہنستے ہوئے قدرے دور ہوئی۔ میرے ہرجائی ہو۔ اچھا چلو پھر تمہیں اپنی وفا کا یقین دلاتے ہیں۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ یوں بھی معاملات برداشت سے نکلتے جاتے ہیں۔ اتنی شتابی کس لیے؟ وہ اس کی جارحانہ عزائم کی بھنک پا کر چپکے سے دروازے کی سمت ہو لی۔ کیونکہ آج تمہاری تصویر نہیں تم روبرو ہو۔ وہ مزے سے مڑا۔ اپنے پیچھے خالی کمرہ دیکھ کر اسے ہنسی آ گئی۔ کبوتر، وہ بڑبڑایا۔ بچوں کے کمرے سے نکل کر اس نے دیکھا وہ لاؤنج میں بھی نہیں تھی۔ اس نے بیرونی دروازہ لاک کیا، کچن کی لائٹ آف کی، لاؤنج کی ٹیوب لائٹس آف کر کے 0 پاور کے بلب روشن کیے، پھر اپنے بیڈ روم کی جانب بڑھا۔ کمرے کا دروازہ کھلتے ہی تازہ گلابوں کی مہک کا بھرپور جھونکا اس کے چہرے سے ٹکرایا۔ واؤ! وہ لمحہ بھر کے لیے ساکت ہی رہ گیا۔ استقبال کا یہ انداز اس کے سانو گمان میں بھی نہ تھا۔ پورا کمرہ سرخ گلابوں سے سجا ہوا تھا۔ کمرے کا سابقہ نقشہ قطعاً تبدیل شدہ تھا۔ کلر اسکیم سے لے کر فرنیچر کے ڈیزائن اور سیٹنگ تک ہر شے بدل گئی تھی۔ لائٹ گرین اور ڈل گولڈن کا حسین امتزاج ہر شے میں نمایاں تھا۔ اس پر سرخ گلابوں کی معنی خیز سجاوٹ کسی کا بھی دل دھڑکا سکتی تھی۔ وہ کچھ دیر دروازے کے پاس کھڑا معطر فضاؤں سے لطف اندوز ہوتا رہا، پھر آہستہ آہستہ چلتے ہوئے ڈریسنگ ٹیبل تک آ رکا۔ وہاں وشنگ کارڈز سجے ہوئے تھے۔ اس نے ایک کارڈ اٹھایا، لکھا تھا، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات ہے اچھی میرے ہرجائی کی۔ عاشر کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اچانک ہی 2 بازو نہایت نرمی سے اس کے گلے سے آ لپٹے تھے۔ اس کی پشت پر گداز وجود کا احساس مہکنے لگا تھا۔ عاشر نے اس کی کلائی تھامی اور نرمی سے کھینچ کر اسے اپنے سامنے کر لیا۔ شربتی آنکھوں میں محبت کی جوت جگائے، لبوں پر حسین مسکان لیے وہ اسے شب اول کی مانند نوخیز اور حسین نظر آئی۔ روز پنک نائٹی میں اس کا مرمری وجود غضبناک حد تک حسین اور خطرناک لگ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر اس کی آنکھوں میں جھانکتا رہا، پھر کوئی شریر خیال اس کے لبوں پر مسکان بن کر بکھرا۔ ایک کمی رہ گئی، وہ سر ہلا کر تعصب سے بولا، بات کچھ ادھوری ہے۔ ہاں؟ ایقان جیسے خواب سے چونکی تھی۔ کمی؟ کیا؟ اس کا چہرہ اتر گیا۔ نہ جانے اسے کس چیز کی کمی محسوس ہوئی تھی۔ بوجھو تو جانے۔ وہ بیڈ کی جانب بڑھ گیا۔ ایقان اپنی جگہ پر استادہ سوچ میں گم ہو گئی۔ مہکتے گلابوں سے سجا ہوا کمرہ، بہکتے جذبوں سے سرشار حسین بیوی، خاموشی کی زبان بولتی تنہائی۔ نہ جانے اسے کس کمی کا خیال آیا تھا۔ اپنی جانب سے تو اس نے کوئی کمی نہ چھوڑی تھی۔ سہیلی بوجھ پہیلی، اس نے پھر اسے چھیڑا۔ مجھے نہیں پتا، اس نے ہولے سے پیر پٹک کر اپنی خفگی کا اظہار کیا۔ کتنے ارمانوں سے خود کو سرتا پا سنوار کر اس کے قریب آئی تھی۔ وہ محبت کا رتی برابر اظہار کیے بنا مسند نشین ہو گیا تھا۔ ایقان نے خفا خفا نظروں سے اسے دیکھا۔ ارے بھائی ادھر تو آؤ۔ میں نہیں بھائی وائی، وہ اور چڑی۔ کوئی سر کا رشتہ نہیں ہے پکارنے کو؟ اوہو بھائی، یہ وہ والا بھائی نہیں ہے برادرانہ جذبات والا، یہ دوسرا بھائی ہے۔ چلو من بھائی ادھر تو آؤ، اب خوش؟ اسے ہنسی آ گئی۔ ہنستے ہوئے وہ اس تک چلی آئی۔ فرمائیے ہرجائی۔ وہ اس کے قریب بیٹھی۔ ڈر نہیں لگتا ایسے پکارتے ہوئے؟ عاشر نے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ اس نے مزے سے نفی میں سر ہلایا۔ پابا زنجیر کیا اور اسے چھوڑ دیا۔ ہم تو اس تصور کے تحت مزے سے رہتے ہیں۔ اوفو، اس قدر بے فکری؟ اس نے سراہا۔ جو اپنا ہو وہ کہیں نہیں جاتا، اور جو چلا جائے وہ اپنا نہیں ہوتا۔ فکر سے کیا حاصل؟ ایقان نے اس کی سیاہ آنکھوں میں جھانکا۔ اور پھر تمہاری آنکھیں تو سیاہ ہیں، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ کہتے ہیں ہرجائیوں کی آنکھیں براؤن ہوتی ہیں۔ تمہاری آنکھیں تو براؤن ہیں، وہ بھی مسکرایا۔ پھر غلط کہتے ہوں گے، یعنی سیاہ بھی ہو سکتی ہیں، اس نے مصنوعی فکرمندی سے کہا، پھر دونوں ہی ہنسنے لگے۔ کمال ہے یار، اس ریسرچ کے لیے تمہیں ایک یہی رات ملی ہے؟ اتنا خوبصورت کمرہ سجایا ہے اور باتیں کر رہی ہو ہرجائیوں کی۔ جناب، ایقان نے اسے گھورا، اس جرم کے وارنٹ آپ کے نام نکلنے چاہیے۔ میں نے تو ایک کمی کا ذکر کیا تھا، تم دوسرے چکروں میں پڑ گئیں۔ بھائی کیا کمی ہے آخر؟ وہ چڑ گئی۔ تم مرد بھی نہ کبھی مطمئن نہیں ہوتے، کبھی تعریف نہیں کرتے، ہمیشہ عورت کی خامیاں ہی ڈھونڈتے ہو۔ اچھا بتاؤ ذرا کیا کمی ہے؟
आशिर ने उसका बाजू थाम कर उसे करीब किया। शब ज़फ़ाफ़ का सा एहतमाम किया है, दुल्हन की तरह नौख़ैस लग रही हो, और अरूसी लिबास की जगह ये नाइटी, बात बन नहीं रही। अरूसी लिबास? एकान हैरान हुई। हाँ, कहाँ है तुम्हारा शादी का ड्रेस? वो पहन कर आओ ना। ओ आशिर, यकायकी उसकी पलकें झुक गईं, गाल सुर्ख पड़ गए। नहीं भाई, प्लीज़ एकान। वो पता नहीं कहाँ रखा है आशिर, फरमाइश ने उसे कंफ्यूज कर दिया था। याद कर लो। उसका इत्मीनान काबिले दीद था। वो स्टोर में पड़ा है आशिर, ऊपर स्लेब पर, इतना भारी सूटकेस है। माँ बदौलत आपकी मजदूरी करेंगे मैडम। उसने सीने पर हाथ रखा। एकान ने बेबस होकर उसकी जानिब देखा। कुछ ही देर में सुर्ख जरतार लिबास उसके हाथों में था। जाओ जल्दी से पहन कर आओ। एकान मुस्कुराते हुए ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ गई। दोनों हाथ सर के पीछे रखकर बिस्तर पर नीम दराज हो गया। एक पैर हिलाते हुए वो किसी गहरी सोच में था जब एकान ने पर्दा खिसकाकर सर बाहर निकाला। आशिर, वो जैसे किसी मुश्किल में थी। हाँ, वो चौंका। आओ ना सामने, वहाँ छुप कर खड़ी हो। मैं नहीं आ सकती। क्यों? वो सख्त हैरान हुआ। तुम हंसोगे। क्यों हंसूंगा मैं? वेडिंग ड्रेस है या क्लाउन ड्रेस? मैं नहीं आती, मैं खुद आता हूँ। वो खड़ा हुआ और तेज़ तेज़ कदमों से वहाँ तक पहुँच गया। एक ही झटके में उसने पर्दा हटाया था। एकान सुर्ख लिबास में शर्मिंदा शर्मिंदा खड़ी थी। वो चंद लम्हे उसे देखता रहा, फिर उसकी हंसी निकल गई। फिटिंग वाली शर्ट उसने बड़ी कोशिशों से खींच तान कर पहन तो ली थी, लेकिन अब अजब ही आलम था। यार, ऐसा लग रहा है कि छोटे से थैले में 2.5 मन की बोरी बंद कर दी है। उसने तबसरा भी कर डाला। एकान भी हंसने लगी। कमरा उनकी बेसाख्ता हंसी की फुहारों से भीगता चला जा रहा था। दौड़ते दौड़ते उसने खुद को अकेला पाया तो रुककर पीछे देखने लगा। वो वहीं ठहर गया था जहाँ अक्सर ठहर जाया करता था। राफे मुड़कर वापस उस तक आया। दोनों हाथ सीने पर लपेटे वो सफ़ेद बंगले की इमारत को गौर से देख रहा था। दौड़ने की वजह से सांसों की आमदोरफ्त डिस्टर्ब थी, लेकिन वह किसी गहरी सोच में था। ए मिस्टर, राफे ने उसे मुखातिब किया। हाशिम उसे देखने लगा मगर बोला कुछ नहीं। चलें? चलो। दोनों फिर दौड़ने लगे। ये उन दोनों का मामूल था। सुबह सवेरे जॉगिंग के लिए साथ निकलते थे, फिर 1 घंटा करीबी पार्क में हल्की फुल्की एक्सरसाइज करके 7 बजे तक घर लौट आते थे। हाशिम हाल ही में अपनी पढ़ाई से फारिग हुआ था। वो एक अच्छी कंपनी से मुंसलिक हो गया था, लिहाजा घर लौटकर वो नहा धोकर अपने ऑफिस चला जाता था। राफे की फ़िलहाल छुट्टियां थी, वो अपनी स्टडी करता या नींद पूरी कर लेता था। घर के दूसरे लड़कों के बरक्स वो दोनों सुबह सवेरे ज़रूर उठते थे, ख्वाह कितनी ही देर से सोए हों। पार्क का एक चक्कर मुकम्मल करके वो अपनी मखसूस जगह चले आए। राफे एक्सरसाइज करने लगा जबकि वो खाली बेंच पर बैठ गया। क्या बात है उस्ताद, खैर तो है? राफे ने उसे छेड़ा। खोए खोए मेरे सरकार नज़र आते हैं। हाशिम ने कोई जवाब ना दिया। डॉक्टर साहब फिर आ गए ख्वाब में? वो हंसा था। हाशिम ने खफगी से उसे देखा। ये तुम्हारे ख्वाबों के टिकट मिलते कहाँ से हैं यार? एक तो हम भी ख़रीद लें, ब्लैक में ही सही। कम ऑन राफे, वो बेजार हुआ। राफे सीधा खड़ा होकर उसे देखने लगा, फिर जाकर उसके करीब बैठ गया। क्या बात है? अम्मी से बात की थी। फिर क्या? फुर, अपनी ताई अम्मी को क्या तुम नहीं जानते? वो सख्त चिढ़ा हुआ था। ईज़ी मेरे यार, ईज़ी। राफे ने उसके कंधे पर बाजू रखा। एक मर्द की ज़िंदगी का ये सबसे मुश्किल मरहला होता है, मुश्किल तरीन। एक अजनबी की तरफदारी करने से जब उसके खूनी रिश्ते बदजन होने लग जाएं, मैं जानता हूँ वजूद 2 हिस्सों में बटा हुआ लगने लगता है। और मज़े की बात यह है कि वजूद की तकसीम मुनसिफाना नहीं होती, क्योंकि दिल उस हिस्से में होता है जो हिस्सा किसी अजनबी लड़की का फेवर कर रहा होता है। उसका लहजा मानी खैज था। और मज़े की बात यह भी तो है कि वो लड़की अजनबी होकर भी अजनबी नहीं होती। हाशिम ने उसे देखा। क्या राफे, वो मुझे अपनी अपनी सी क्यों लगती है? उसने तो कभी नज़र भरकर मेरी जानिब देखा तक नहीं। मुझे तो यार उसकी आंखों का रंग तक नहीं मालूम, फिर मुझे उससे। या राफे, ये मोहब्बत क्या चीज़ है? राफे उसके इस दर्जा उलझने पर मुस्कुरा दिया। मोहब्बत, वो भी एक मखसूस किस्म की मोहब्बत। मेरा तारुफ इस मोहब्बत से तुम्हारे ताल्लुक़ से ही है हाशिम। यार, तूने कभी मोहब्बत की इस किस्म को अपने आप में उभरते हुए महसूस नहीं किया? हाशिम ने उसे अजीब सी निगाहों से देखा। नहीं, मेरा वजूद तो अंधेरे में है। हाशिम हंसा। वो कैसे? राफे ने दिलचस्पी से उसका चेहरा देखा। मोहब्बत तो एक सूरज है राफे। वजूद की धरती पर चमके तो रोशनी होती है, वरना इंसान अपना आप भी खोज नहीं पाता। मोहब्बत एक समंदर है,
اس میں ڈوب کر ہی اپنی ذات کی گہرائی کا اندازہ ہوتا ہے۔ موتی ملتے ہیں، گوہر ہاتھ آتے ہیں، آپ کو اندازہ ہوتا ہے آپ کہاں اتھلے ہیں، کہاں گہرے ہیں۔ یا رافع تو محبت کیوں نہیں کرتا؟ رافع بے ساختہ ہنس دیا تھا۔ میں کروں؟ ہونی ہوئی تو ہو جائے گی۔ یار کتنا محروم شخص ہے تو، تجھے احساس ہے نہ فکر۔ ہاشم کو تشویش ہوئی۔ صبح صبح کیا لطیفے سنا رہا ہے؟ رافع پھر ہنس دیا تھا۔ دنیا کے 90% انسان پھر تو محروم ہی ہیں۔ 90 98 ہاشم نے تصحیح کی تھی۔ میرا اندازہ ہے کہ دنیا میں محض 2% انسان سچی محبت کے حسن سے لطف اندوز ہوتے ہیں، باقی 98% تو خود کو بھی دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں، اور اسے بھی۔ اسے کسے؟ جس سے محبت کا دم بھر رہے ہوتے ہیں، اور کسے؟ بس ایک تو ہی ہے سچا تے وڈا عاشق۔ رافع نے طنز سے اسے دیکھا۔ بائی دا وے اتنے پر یقین کیوں ہیں آپ؟ کیا خبر آپ بھی 98% افراد میں شمار ہوتے ہوں؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ میں جانتا ہوں کہ میں خود سے محبت نہیں کرتا، اس سے کرتا ہوں۔ جن 98% افراد کا میں ذکر کر رہا ہوں، وہ دراصل اپنی ذات کی محبت میں مبتلا ہوتے ہیں۔ انہیں اپنی طلب کی تسکین چاہیے ہوتی ہے، وہ اسے محبت سمجھتے ہیں۔ تو جانتا ہے میرے ساتھ یہ معاملہ نہیں ہے، مجھے محبوب کے قرب کی ہوس نہیں ہے۔ پھر کیوں تائی امی کو پریشان کر رہا ہے؟ رافع تمسخر سے ہنسا۔ اور نہیں یار، ہاشم نے خفگی سے اسے دیکھا۔ تو جانتا ہے نا میری ضد کا پس منظر؟ نہیں جانتا؟ جانتا ہوں، رافع نے نرمی سے کہہ کر اس کے کاندھے پر بازو رکھا۔ تم پریشان مت ہو، ابھی بہت ٹائم ہے، کچھ نہ کچھ کر ہی لیں گے۔ ہاشم سوچ میں گم رہا۔ چلیں؟ رافع نے اس کا پریشان چہرہ دیکھا۔ وہ چونکا۔ چلو۔ دونوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ پنکھے کی ہوا سے چہرے پر آتے ہوئے بالوں کو سمیٹتے ہوئے اس نے یوں ہی نظر اٹھائی تھی۔ وہ دونوں ہتھیلیوں کے پیالے میں چہرہ رکھے اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ شہلا مسکرا دی۔ کیا دیکھ رہا ہے میرا بیٹا؟ آپ بہت پیاری ہیں مما، لائک این اینجل۔ اوہ، یعنی آپ نے اینجلز دیکھے ہیں؟ کیسے ہوتے ہیں؟ اس نے بہت اشتیاق کا مظاہرہ کیا۔ آپ جیسے، اس نے سادگی سے بتا دیا۔ مثلاً کوئی مشترکہ خوبی؟ اس نے مزید دلچسپی لی۔ رسالہ بند کر کے اس نے ایک طرف ڈال دیا تھا۔ وہ سوچ میں پڑ گیا۔ آپ اتنی گوری ہیں مما، شہلا نے ہنسی بمشکل چھپائی۔ میرے بیٹے کو گورا رنگ پسند ہے۔ ہاں، دھیان رکھنا پڑے گا۔ اور انوسینٹ بھی ہیں۔ عمر نے مزید غور کیا۔ اینجلز انوسینٹ ہوتے ہیں نا مما؟ یقیناً ہوتے ہوں گے، اس نے تائید میں سر ہلایا۔ اور آپ کے بال کتنے اچھے ہیں، اس نے قریب آ کر ماں کے بال چھوئے، اینجلز کے پروں جیسے۔ او مائی گاڈ، کمپیوٹر کے سامنے بیٹھی انیکا بلبلا کر مڑی تھی۔ آپ ہی یہ آپ کا بیٹا ہے یا مستقبل کا شاعر؟ اب سے میرا دھیان اس کی باتوں میں لگا ہوا ہے۔ ماں کے حسن کی اس قدر مدح سرائی کر رہا ہے، محبوبہ کی تعریف میں تو زمین آسمان کے کلابے ملا دے گا۔ کیوں جناب، خالہ جانی کے لیے بھی ایک آدھ قصیدہ ہے آپ کے غیر مطبوعہ دیوان میں یا نہیں؟ شہلا بے ساختہ ہنستی تھی جبکہ وہ منہ بنا کر اسے دیکھنے لگا۔ مما جیسی تو ہیں آپ بھی، الگ سے کیا بتاؤں؟ انیکا کو بھی ہنسی آ گئی۔ یعنی مما کی تعریفوں سے ہی جی ٹھنڈا کر لوں اپنا؟ آپ اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتے؟ نہیں، اس نے گہری سانس بھری۔ آپ تو خیر مما سے بھی زیادہ پیاری ہیں، لیکن مجھے اپنی مما زیادہ اچھی لگتی ہیں۔ اوہ، انیکا نے ہونٹ سکوڑے۔ کیا غضب کی صاف کوئی ہے، بڑے ناکام قسم کے سیاستدان ہوں گے آپ۔ وہ کون ہوتے ہیں؟ وہ سنجیدہ ہوا۔ بتاؤ اب۔ شہلا نے پھر سے رسالہ اٹھا لیا۔ انیکا سر کھجانے لگی۔ ایک قسم کا پروفیشن ہے، جیسے ڈاکٹر ہوتے ہیں، وکیل ہوتے ہیں، قومی اسمبلی کے ممبر ہوتے ہیں۔ اچھا، میرے پپا کیا تھے؟ رسالے کے عقب میں شہلا کی پلکیں کانپی، پھر اس نے پورا چہرہ چھپا لیا۔ تمہیں کوئی آواز آ رہی ہے عمر؟ انیکا نے اچانک پوچھا۔ والز کا میوزک ہے نا؟ ہاں، وہ یکدم خوش ہو گیا۔ چلو پھر بھاگو، میرے لیے کارنیٹو لے لو۔ اچھا خالہ جانی، اس نے دوڑ لگا دی۔ انیکا نے گہری سانس بھر کر سر ہلایا۔ پیاری امی جان، السلام علیکم۔ آپ کا خط ملا؟ پانی گویا سر سے اونچا ہونے کو ہے۔ احمد جہاں زیب کو اب وقت ہی سمجھائے گا۔ منور میاں کو سب قصے کا علم ہو چکا ہے، وہ سخت طیش میں ہے۔ یہ دن تو دیکھنا ہی تھا۔ میرے ساتھ کچھ برا ہوا تو میری بددعا اسے بھی سکھ چین سے نہ جینے دے گی۔ مجھے احمد جہاں زیب سے یہ امید نہ تھی۔ انسان کو حقیقت پسندی سے کچھ نہ کچھ تو واسطہ ہونا چاہیے۔ اس سے مینا کا قصور پوچھ کر مجھے بتلا دیں، آخر مجھے بھی آگے والوں کو مطمئن کرنا ہے۔ سخت پریشانی کے عالم میں ہوں، میرے لیے دعا کیجیے۔ آپ کی بیٹی بلقیس بانو۔
ربیہ نے بے دلی سے خط دوبارہ تہہ کیا۔ یہ چوتھا خط تھا جو اس نے پڑھا تھا، لیکن اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا تھا۔ احمد جہاں زیب سے بلقیس بانو کی کیا ناراضی تھی؟ احمد جہاں زیب نے آخر کیا کیا تھا؟ بلقیس بانو ان سے کیوں سخت خفا تھیں؟ اس کا دماغ الجھ جاتا۔ اتنا اسے ضرور اندازہ تھا کہ یہ خطوط اس کی پیدائش سے قبل لکھے گئے تھے، یا شاید اس کے ماں باپ کی شادی سے بھی قبل، ورنہ کسی خط میں اس کا تذکرہ ضرور ہوتا۔ ایک خط ایسا بھی تھا جس میں بلقیس بانو نے اپنا پتہ بھی تحریر کیا تھا۔ وہ پتہ لاہور شہر کا تھا۔ ربیہ نے لاہور کبھی نہ دیکھا تھا۔ اسے لاہور دیکھنے کا بہت اشتیاق تھا۔ اس نے کئی مرتبہ دادی جان سے لاہور دیکھنے کی فرمائش کی تھی۔ وہ اس کی فرمائش کے جواب میں کچھ نہ کہتی۔ انہوں نے کبھی اپنی بیٹی تک کا ذکر نہ کیا تھا، حالانکہ وہ ربیہ کی فرمائش کے جواب میں اتنا تو بتا ہی سکتی تھی کہ بلقیس بانو نامی ان کی ایک بیٹی ہے جو لاہور شہر میں رہتی ہے۔ ایک معمہ تھا جو ربیہ سے حل نہ ہوتا تھا۔ دادی جان کی وفات سے سوالات سے بھری ایک پٹاری کھل گئی تھی۔ اس کے چاروں جانب مختلف سوالات چکرا رہے تھے۔ سب سے بڑا، سب سے تشنا سوال یہ تھا کہ دادی جان نے کبھی اسے اس کے دیگر رشتوں کے متعلق کیوں نہ بتایا تھا۔ یہ لیجئے۔ عذرا بیگم نے سلجوق حسن کو چائے کی پیالی تھمائی۔ شکریہ۔ انہوں نے اخبار ایک جانب رکھ دیا۔ لڑکے کیا کر رہے ہیں؟ گھر میں ٹکتے ہی نہیں۔ رافع تو اپنے یونیورسٹی کے کام سے ہی گیا ہے، تمہارے آنے سے چند منٹ پہلے ہی نکلا تھا۔ نافع شاید حمزہ اور علی کے ساتھ ہے، دونوں لینے تو آئے تھے اسے، اب کیا خبر کہاں گئے ہیں؟ عذرا بیگم کے بجائے شفیقہ حیات نے جواب دیا تھا۔ اچھے نیک لڑکے دیے ہیں پروردگار نے، شکر ادا کیا کرو، بے وجہ وسوسوں میں نہیں پڑا کرتے۔ انہوں نے مزید کہا۔ وہ چائے کا بڑا سا پیالہ تھامے گھونٹ گھونٹ پی رہی تھیں۔ ارے نہیں اماں، وسوسے کیسے؟ میں تو یوں ہی پوچھ رہا تھا۔ کئی روز ہو گئے کسی سے تفصیلی بات ہی نہیں ہوئی، وہ شگفتگی سے بولے۔ اللہ آپ کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے، میں کسی قسم کی فکریں نہیں پالتا۔ جانتا ہوں میری اولاد پر نگاہ رکھنے کے لیے میری ماں ہمہ وقت چوکس و ہوشیار رہتی ہے۔ جہاں کہیں کمزوری نظر آئی وہیں مجھے مطلع کر دیں گی۔ بیٹے میری سرحدیں ہیں اور ماں میری محافظ، میں اطمینان سے ہوں۔ جیتے رہو۔ انہوں نے بیٹے پر شفقت بھری نگاہ کی۔ بوڑھے ماں باپ کو اور کیا چاہیے اولاد سے؟ ذرا سی لگاوٹ، ذرا سی محبت، ذرا سا اظہار، مشکل گھڑیاں آسان ہو جاتی ہیں۔ انہوں نے گہری سانس بھری۔ کیسی مشکل اماں؟ کوئی مشکل نہیں بیٹے، اللہ کا احسان ہے۔ بس یہ بڑھاپا بذات خود ایک مشکل ہے۔ ساری عمر انسان اپنی مشکلات کا سامنا کر کے ان سے چومکھی لڑ سکتا ہے، لیکن جب بڑھاپا آ جائے تو اسے آسان بنانے کے لیے دوسروں کے تعاون کی ضرورت ہوتی ہے۔ بڑھاپا ایسی مشکل ہے بیٹا جسے انسان خود آسان نہیں کر سکتا جب تک دوسرے نہ چاہیں۔ آپ کو کوئی شکایت ہے اماں؟ عذرا بیگم نے ساس کی صورت دیکھی۔ جیتی رہو، بیٹیوں جیسی بنی رہی ہو ساری عمر، شکایت کیسی؟ میں تو یوں ہی ایک بات کر رہی تھی۔ اللہ کا احسان، اس نے 2 بیٹے دیے، 2 بہویں دیں۔ ایک نے دھتکارا تو دوسری نے گلے لگا لیا۔ کبھی سوچتی ہوں ایک بیٹا ہوتا اور ایک ہی بہو تو میں کہاں جاتی۔ ایسا نہ کہیں اماں، یہ تو نصیبوں کے کھیل ہیں۔ کبھی ایک بیٹے کی ماں بھی سکھی رہتی ہے تو کبھی 11 بیٹوں کی ماں بھی 8 آنسو روتی ہے۔ سلجوق حسن نے خالی پیالی بیوی کو تھمائی۔ درست کہتے ہو بیٹا، خدا کا شکر ہے اس نے مقدر میں سکھ ہی سکھ لکھا۔ شفیقہ حیات اطمینان سے بولی۔ ہاشم کے لیے لڑکیاں دیکھ رہی ہیں بھابی جان، اماں اس لیے فکر مند ہیں۔ عذرا بیگم نے شوہر کو ماں کی بے سکونی کی اصل وجہ سے آگاہ کیا۔ تو اس میں پریشانی کی کیا بات؟ وہ حیران ہوئے۔ میں تو یہ کہتی تھی کہ بچے اپنے گھر میں روشنی ہی روشنی ہو تو آدمی پرایا چراغ مانگنے کیوں نکلے؟ ماشاءاللہ ہاشم میاں کو دیکھو تو نظر بد سے بچاؤ کی دعا یاد آتی ہے، میں تو فوراً پڑھ کر دم کرتی ہوں۔ ایسا اچھا ذہین بچہ اپنی بچیوں میں سے کسی کا مقدر کیوں نہ بنے؟ چھوڑیں اماں، سلجوق حسن نے سر ہلایا۔ ان کا بیٹا، ان کی عمر بھر کی کمائی، ہم کیوں اپنی نیتیں کھوٹی کریں؟ ان کی خوشی میں خوش ہو، خدا ہماری بچیوں کا مقدر بھی چمکائے گا انشاءاللہ۔ بس بیٹا بوڑھی جان ہوں، کوئی اور کام تو ہے نہیں، بیٹھی یہی سوچتی رہتی ہوں۔ شفیقہ حیات ہنستے ہوئے بولی۔ آپ کے سوچنے سے کیا ہوگا اماں، جو ہونا ہوگا رقم ہو چکا۔ سلجوق حسن بھی ہنس دیے۔ فکر لا حاصل سے کیا حاصل؟ درست کہتے ہو، انہوں نے تائید کی۔ شاید میرا ایمان ہی کمزور ہے۔ دروازہ بج رہا تھا، اس نے کسل مندی سے گھڑی کی جانب دیکھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی تو لیٹی تھی۔ تفکرات نے اسے ذہنی طور پر کچھ بیمار کر دیا تھا۔ عموماً اس پر نکاہت کی سی کیفیت طاری رہا کرتی تھی۔ کون ہے؟ دروازے کے قریب پہنچ کر اس نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ کھولو بیٹی، میں ہوں، تمہاری بوا سکینہ۔
पान ज़दा लहजे में शहद घुला हुआ था। रबिया ने चटकनी गिरा दी। बाहर सकीना बुआ के हमरा कोई और भी था। सकीना बुआ के पीछे खड़े उस आदमी को देखकर वो न जाने क्यों खौफज़दा सी हो गई। कलफ लगे सफ़ेद लिबास में मलबूस वो शख्स कुछ नकली सा मालूम होता था। स्याह खिजाब से उसने सर के बालों और मूँछों को गहरा स्याह रंग लगाया हुआ था। गले में सुर्ख रुमाल था। बालों को उसने तेल की मदद से नहायत सलीके से जमाया हुआ था। उसकी आंखों की चमक ने रबिया को खौफज़दा कर दिया। सकीना बुआ मुंह में पान लिए कह रही थी, ये इरफान मियाँ हैं, मेरे बहनोई हैं मगर भाइयों जैसे हैं। तुमसे ज़रा एक काम के सिलसिले में मिलने आए हैं। तुम्हें ज़रा सी फुर्सत होगी बेटी? उन्होंने रबिया को दरवाजे के बीचों बीच इस्तादा पाकर पूछा। जी, वो चौंकी। जी हाँ, आए। बादल नखास्ता उसने उन दोनों को अंदर आने का रास्ता दिया। सेहन के बीच में पड़ी चारपाई पर वो दोनों बैठ गए। रबिया अपने लिए किचन से स्टूल ले आई। कहिए सकीना बुआ। वो स्टूल पर टिक गई। देखो बेटी, बात सरासर तुम्हारे भले की है, इसलिए मेरा मशवरा ये है कि ज़रा ठंडे दिल से इस पर गौर करना। उन्होंने पीक इधर उधर देखकर निगल ही ली। हाँ, फिर वो खंकारी। बात कुछ यूँ है कि मैंने अपना घर इन्हें बेच दिया है। लाख रुपया इन्होंने नकद दिया है, बकिया 50,000 किस्तों में दे देंगे। रबिया पलकें झपकाए बिना उन्हें देखती रही। हाँ, तो बात कुछ यूँ है कि ये मेरे घर को गिराकर चूड़ी का कारखाना बनाना चाहते हैं। सकीना बुआ कुछ नर्वस थी। बात कुछ यूँ है कि जगह कम पड़ रही है। उन्होंने गर्दन खुजाकर उन साहब की जानिब देखा था। देखो बीबी, वो मदद का इशारा पाकर अचानक शुरू हुए। इस जगह की मार्केट वैल्यू कुछ ख़ास नहीं, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 लाख दे सकता हूँ। लाख नकद, 50,000 किस्तों में। सकीना बहन के साथ भी यही मामला है, तुम्हारे साथ भी, बल्कि मज़ीद नरमी की जा सकती है। मैं तुम्हें 1.60 कर दूँगा। मुझे 1.60 कर देंगे? रबिया समझ कर भी अनजान बनी थी। मैं समझी नहीं अंकल। इरफान शौकत ने एक निगाह उसके भोले चेहरे पर डाली। मेरा मतलब है मैं तुम्हें 1,60,000 दूंगा, सकीना बहन को दी गई रकम से 10,000 ज़्यादा। मगर आप मुझे रकम क्यों देना चाहते हैं? ये तुम्हारा घर ख़रीद रहे हैं ना बेटी, इतने अच्छे दाम लग रहे हैं। मेरा मशवरा तो ये है कि फ़ौरन हामी भर लो। लड़की ज़ात हो, तुम्हें तो ससुराल जाना है ब्याह कर। अच्छा है तुम्हारे जहेज़ की रकम का बंदोबस्त हो जाएगा। और हाँ, वो ज़रा सा झुककर बड़ी राजदारी से गोया हुई। एक रिश्ता भी लाई हूँ तुम्हारे लिए। हीरे जैसा लड़का है, अपना कारोबार है। सुनोगी तो खुशी के मारे फूली ना समाओगी। लेकिन वो तो बाद की बात है, पहले ये मकान का काम तो एक तरफ हो जाए। रबिया खामोश हो गई। उसके दिमाग में टाइम बम की टिक टिक बज रही थी। ख़तरे का अलार्म सुनाई दे रहा था। इरफान शौकत की सर्द चालाक नज़रें चारों अतराफ़ का जायज़ा ले रही थीं, जैसे उसने बिना रकम दिए ही वो घर ख़रीद लिया हो। बोलो बेटी, कब रकम दें तुम्हें? बात दरअसल ये है बुआ, वो ठहर कर बोली। ये घर मेरी फुप्पो का है, उनके नाम से ही इसके कागजात बने हुए हैं और फुप्पो लाहौर में रहती हैं। सकीना बुआ और इरफान शौकत को जैसे एक धचका लगा था। उनके चेहरे उतर गए। दोनों ने एक दूसरे की जानिब देखा। फुप्पो? फिर सकीना बुआ बोली। कौन फुप्पो? हमने तो कभी नहीं सुना कि तुम्हारी कोई फुप्पो भी हैं। ना कभी इतने सालों में तुम्हारी दादी ने ही कोई जिक्र किया। अगर उनकी कोई बेटी होती तो क्या उनके मरने पर भी ना आती, तुम्हारा सहारा ना बनती? रबिया फिर खामोश हुई। अब मैं आपको क्या बताऊं बुआ, वो सोच सोच कर बोल रही थी। दरअसल ये सब कुछ बहुत पुरानी चपकलश का नतीजा है। फूफा से दादी जान की लड़ाई थी, बहुत ज़्यादा लड़ाई। दोनों एक दूसरे को देखने के रवादार ना थे, इसीलिए फुप्पो कभी यहाँ नहीं आई। मुझे भी ये सब बातें उनके खतूत से पता चलीं। लेकिन अब मैंने फुप्पो को ख़त लिखा तो उनका जवाब आया। वो और मुनव्वर फूफा बहुत जल्द यहाँ पहुँच रहे हैं, शायद हफ्ता भर में। मैं आपको उनसे मिलवा दूँगी और मुझे यकीन है वो आपकी पेशकश पर ज़रूर गौर करेंगे। क्या कहा था आपने? 1.60? अरे हाँ, याद आया। फुप्पो ने लिखा है कि फूफा जान यही जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त का काम करते हैं। फिर तो समझ लें बात बन ही गई। इरफान शौकत खड़ा हो गया। अच्छा बीबी, हम फिर आएंगे। और हाँ, उसने सोचती हुई निगाहों से सकीना बुआ की जानिब देखा। अपने फूफा को 2.60 कहना, बल्कि 3 लाख। 3 लाख? रबिया ने आंखें फैलाईं। इतने ज़्यादा पैसे इस छोटे से घर के? अरे 120 गज़ का प्लाट है, सकीना बुआ बेसाख्तगी में बोल गईं। फिर जैसे उन्होंने दांतों में ज़ुबान दबा ली। अच्छा चलें फिर? इरफान शौकत ने सकीना बुआ से पूछा था। हाँ, वो बेदिली से खड़ी हो गई। आए हाय बेटी, भला बताओ। नफीसा खाला की हैरत और सदमे से आंखें फटी हुई थीं। इस सकीना को खन्नास ने दीवाना कर दिया। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। अरे ये ना सोचा, बे माँ बाप की बच्ची बेछत की भी हो गई तो कहाँ जाएगी? भला बताओ, तुम्हारे जहन में अगर ऐसी चालाकी की बात ना आती तो वो मुआ तो तुम्हें ठग ही लेता।
पार साल नगीना के घर की कीमत 4 लाख लगी थी, लेकिन वो ना मानी। उसका तो मकान भी ख़राब हालत में था। तुम्हारा तो अल्लाह रखे ऐसी अच्छी हालत में है कि 5 में चला जाए, लेकिन मेरे मुंह में खाक क्यों जाए भला बताओ। रबिया घुटनों पर ठोड़ी रखे खामोश बैठी थी। उसका जहन अजब भूल भुलैयों में उलझा हुआ था। मैं तो कहती हूँ बेटी, झूठ को सच कर दो। नफीसा खाला कुछ सोच कर बोली। अगर तुम्हारा दूर परे का कोई रिश्तेदार है तो ख़त लिख कर उसे बुलवा लो। इन कमीनों का कुछ तो कान होंगे कि बच्ची तन्हा नहीं। ये तो समझ रही हैं जैसे लूट का माल है। भला बताओ। रबिया ने सर उठाकर उन्हें देखा। फुप्पो का पता मिला तो है एक ख़त में। मेरा ख्याल भी यही है कि मैं उस पते पर ख़त भेज कर देखूँ क्या जवाब आता है। तब तक इन मुँहों को यूं ही उलझाए रखो, नास पीटों को। फिर उन्होंने बेबसी से उसका चेहरा देखा। एक बात कहूँ बेटी, बुरा तो नहीं मानोगी? रबिया ने मुस्कुराकर उनके हाथ थाम लिए। नहीं खाला, बुरा मानने वाली बात अव्वल तो होगी नहीं। अगर हुई भी तो मैं हरगिज़ बुरा नहीं मानूंगी। तुम कहीं ये ना समझ बैठो कि खाला के दिल में कोई लालच है। छोटा मुँह बड़ी बात वाला हिसाब है। मेरा बेटा किसी तौर तुम्हारे लायक तो नहीं, फिर भी तुम्हारी हिफाजत के ख्याल से कहती हूँ, अगर तुम्हारी मंगनी बदर से हो जाए तो। वो डरते डरते बोली थी। फिर उन्होंने रबिया का तेज़ी से सफ़ेद पड़ता चेहरा देखा। ना ना बेटी, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती का सौदा नहीं, तुम्हारी अपनी खुशी है। अच्छा छोड़ो बेटी, रहने दो। मैं भी दीवानी हूँ। भला बताओ। वो उसकी हालत से शर्मिंदा थी। ना जाने कहाँ रख दिए हैं, सब दराज़ें उलट उलट कर देख चुकी हूँ, जैसे गधे के सर से सींग। एक मेरी ये तख्ता कमर, मैं भी कम बख्ती की मारी हुई चीज़ें रखकर बिल्कुल भूल जाती हूँ। अरीशा ने बेफिक्री से टीवी देखते हुए एक निगाह बड़बड़ करती माँ पर डाली, फिर दोबारा टीवी की जानिब मतवज्जा हो गई। इनको देख लो, अल्लाह का नूर। अरे मैं कहती हूँ तुम्हारे दिमाग अगर यही रहे तो ससुराल जाकर क्या गज़ब ढाओगी उन गरीबों पर। मुंह भर भर कर मुझे कोसेंगे कि माँ ने यही तरबियत की है। उसकी बेपरवाही देखकर उन्हें जलाल ही आ गया। लीजिए, अब मुझे गरीब की शामत आ गई। वो चिढ़ गई। चीज़ें आप रख रख भूलें, ससुराल में ताना मुझे मिले, कोई दुख बनती है अम्मी? अरे माँ से 2 लफ्ज़ तसल्ली के तो कह सकती हो, पूछ तो सकती हो कि क्या खो गया, किस लिए घंटा भर से परेशान हो रही हूँ। साथ ढूंढवाना तो अलहदा बात, कम से कम ज़ुबान तो हिला सकती हो। पत्थर के बुत की सी बेपरवाही से बैठी हो। अरे आग लगे इन टीवी वालों को, लड़कियों को बिल्कुल ही निकम्मा कर छोड़ा है। बस फैशन की बातें करवा लो, ये इन है, ये आउट है। मैं कहती हूँ ससुराल में जाकर खबर होगी इन हो या आउट हो। वो सख्त जल भुन चुकी थी। फैशन से मुतल्लिक चलता हुआ प्रोग्राम देखती अरीशा को उन्होंने बिल्कुल ही बेजार कर दिया। रिमोट से टीवी ऑफ करके उसने खफगी से माँ को देखा। यह ससुराल नामा न जाने कब तक चलेगा आपका, पॉइंट्स ख़त्म ही नहीं होते, रोज़ एक नया नुक्ता सुनने को मिलता है। माँ का जी जलाओगी तो यही कुछ सुनने को मिलेगा। हाँ, वो उसके बराबर बैठकर अपनी टांगें दाबने लगी। क्या खो गया है, उसे पूछना ही पड़ा। अरे तुम्हारे बाप के कुछ कागजात थे खाकी लिफाफे में, चंद रोज़ कबल मुझे थमाए थे, मैं भूल के ना जाने कहाँ रख बैठी, अब मिलकर नहीं देते। किचन में जो बिस्किट्स वाला केबन है, ऊपर छोटा केबन, उसमें भी एक ब्राउन लिफाफा पड़ा है, वही तो नहीं? फिर दोस्त बेगम ने लहजा भर सोचा, फिर उनका चेहरा खिल उठा। अरे हाँ, वहीं तो रख दिए थे उस दिन। आपका भी जवाब नहीं अम्मी, अरीशा मुस्कुरा दी। कोई भली सी जगह तो देख लिया करें चीज़ रखने से पहले। कल हाशिम भाई के दोस्त आए थे तो मैंने बिस्किट लेने के लिए खोला था केबन। अब अगर मैं ना देखती तो दिन भर की ख्वारी थी, ढूंढ ढूंढ कर बेजार हो जाते सब लोग। हाँ ये तो है, उन्हें एतराफ़ करना पड़ा। लाउंज का दरवाज़ा खोलकर राफ़े अंदर चला आया। अस्सलामुअलैकुम ताई अम्मी, हाशिम घर पर है? वो कुछ जल्दी में था। नहीं हाशिम तो नहीं है, तुम कहाँ हवा के घोड़े पर सवार हो, आओ 2 घड़ी बैठो तो। उसके साथ हैदर चौक तक जाना था एक दोस्त से मिलने, मेरी बाइक नाफे ले गया है। अच्छा तो यूँ कहो हाशिम की नहीं मोटरसाइकिल की ज़रूरत है। राफ़े कदरे जज्बज़ हुआ। अरीशा जाओ अली की दराज से उसकी मोटर की चाबी निकाल लाओ, वो तो सो रहा है, उठेगा 2-3 घंटे बाद। राफ़े ने कदरे सुकून का सांस लिया और वहीं सोफ़े पर बैठ गया। अरीशा उठकर अली के कमरे की सिमत बढ़ गई। फिर दोस्त बेगम बोलती रहीं, तुम लड़के तो बस एक तुम हो, एक तुम्हारा हवाई घोड़ा हो, और किसी शय की ज़रूरत नहीं। जिसे देख लो उसका यही हाल है। हमारे वाले तो ऐसे निकम्मे हैं, अलग अलग मोटरें लेकर दी हैं बाप ने और मामूली सा काम कहकर देख लो, तलवों से लगती है सर पर बुझती है। राफ़े खामोशी से बैठकर सुनने पर मजबूर था। अरीशा चाबी लेकर बाहर निकली तो उसकी सूरत देखकर मुस्कुरा दी। ये लें राफ़े भाई, आपका हैदर चौक वाला दोस्त इंतज़ार कर रहा होगा, जल्दी से चले जाएं। थैंक यू, वो ममनूनियत से गोया हुआ। स्याह जीन्स और रस्ट कलर शर्ट में उसका दराज कद नुमाया हो रहा था।
घने बालों की स्याही चमक बनकर बिखर रही थी। साफ सुथरा धुला धुलाया वो जैसे लॉन्ड्री से निकल कर आया था। फिरदौस बेगम की निगाहों ने दरवाजे तक उसका ताक़ुब किया। हाय हाय, उन्होंने सर्द आह भरी। अरीशा ने चौंक कर माँ की सूरत देखी। इस सर्द आह का मतलब वो बखूबी जानती थी।